यीशु मसीह ने उन पांचों को कबूल किया, और जिन्होंने तैयारी नहीं की थी खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें कबूल नहीं किया। जब वो तैयार होकर खुदावंद के पास गई, दरवाजा खटखटाने लगी, तो खुदावंद ने कहा, मैं तुम्हें नहीं जानता, जहां से चले जाओ। तौबा की सदा में खुशामदीद। मैं आपका भाई बाबर मसीह आपके लिए हाजिर हूँ। मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। खुदावंद आप सबके साथ हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद आपकी निगहबानी और फायद करे। खुदावंद आपको तंदुरुस्ती और सेहत इनायत करे। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, जो आज का कलाम मुकद्दस लेकर हाजिर हुआ हूँ, वो कुछ यूं इस तरह से है। मुकद्दस मत्तीस, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका पहला बाप उसकी 17 ऐसे लेकर 25 तक खुदावंद का जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाएगा। ओ मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस सुनते और सीखते हैं कि खुदावंद ने आज के कलाम मुकद्दस में हमारे लिए क्या बयान किया है। आज का हमारा अनुमान है खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश। अब यीशु मसीह की पैदाइश यूं हुई कि जब उसकी मां मरियम यूसुफ के साथ ब्याही गई, तो उसके इकट्ठे होने से पहले वो रूहुल कुद्दस से हामला पाई गई। तब उसके शौहर यूसुफ ने, जो रासबाज था और उसे रुसवा नहीं करना चाहता था, इरादा किया कि उसे चुपके से छोड़ दे। वो इन बातों की सोच में ही था कि देखो, खुदावंद के फरिश्ते ने उस पर ख्वाब में जाहिर होकर कहा, ऐ यूसुफ दाऊद के बेटे, अपनी बीवी मरियम को अपने पास ले आने से मत डर, क्योंकि जो उसके अंदर पैदा किया गया है वो रूहुल कुद्दस से है, और उससे बेटा होगा, और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वो अपनी उम्मत को उनके गुनाहों से बचाएगा। ये सब कुछ हुआ ताकि जो खुदा ने नबियों की मार्फत कहा था पूरा हो के, देखो कुंवारी हामला होगी और उससे बेटा होगा, और उसका नाम अमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ है। तब यूसुफ ने नींद से उठकर वैसा ही किया जैसा खुदावंद के फरिश्ते ने उससे फरमाया था, और अपनी बीवी को अपने पास ले आया, और उसको ना जाना जब तक कि वो बेटा ना जनी, और उसने उसका नाम यीशु रखा। आज का कलाम मुकद्दस पढ़े सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत और खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। कदूस कदूस जिंदा आसमानी बाप प्यारे खुदाम तेरा शुक्र करता हूँ। मेहरबान खुदा, इस जिंदा पाक कलाम पढ़ने के लिए प्यारे खुदाम के तूने मेरी जिंदगी में जो मौका बख्शा, मुझको जो हिदायत बख्शी प्यारे खुदाम के मैं तेरा जिंदा पाक कलाम पढ़ सकूं। ऐ मेहरबान खुदा, तुमने जो मुझको हिम्मत बख्शी, मुझको जो ताकत बख्शी प्यारे खुदाम के मैं तेरे पाक कदमों में आया और तेरे आगे मिन्नत की, तेरे आगे फरियाद की, तेरे आगे इल्तिजा की, और तेरे जिंदा पाक कलाम को पढ़ा खास तौर पर। ऐ मेहरबान खुदा, तेरा जिंदा पाक कलाम हमारी आंखों के लिए रोशनी और कदमों के लिए चिराग है, क्योंकि हम इसके वसीले से अपनी जिंदगी को तब्दील कर सकते हैं। कलाम मुकद्दस के वसीले से हमको रहनुमाई मिलती है, जिससे हम अपनी जिंदगी को तब्दील कर सकें। जो तूने बयान की है प्यारे खुदा, तेरे कामों को, खुदा के कामों को और तेरे कामों को प्यारे खुदा इस कलाम मुकद्दस में बयान किया गया है। हम इससे रहनुमाई पाते हैं। ऐ मेहरबान खुदा, तेरा जिंदा पाक कलाम हमारी जिंदगियों में आए प्यारे खुदावन, और 30 नहीं 60 नहीं बल्कि 100 गुना फल लाने वालों में बने। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, मैं आप सब से दरख्वास्त करता हूं कि कलाम मुकद्दस को घर पर जरूर खोला करें। चाहे थोड़ा ही पढ़े, 2 आयत 3 आयत पढ़ लें, मगर कलाम मुकद्दस को पढ़ें जरूर, क्योंकि खुदावंद इस वसीले से हमको रहनुमाई अता करता है। हमारी जिंदगियां
کلام مقدس کے وسیلے سے تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ہماری زندگیوں کو ضرورت ہے کلام مقدس اور خداوند یسوع مسیح کی اس وقت میں۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، اگر ہم اس وقت بھی کلام مقدس اور خداوند یسوع مسیح کو نہ جانیں گے، ہمارے بہت برے حالات ہوں گے، ہم پر کوئی رحم نہیں کرے گا۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں 10 کنواریوں کی جو خداوند یسوع مسیح کے انتظار میں تھی۔ 5 نے اچھے سے تیاری کی اپنی، کیونکہ وہ خداوند یسوع مسیح کو دل سے قبول کرتی تھی۔ 5 نے غفلت کا مظاہرہ کیا، نہ ہی اپنی کپی میں تیل ڈالا اپنی روحانی طور پر تیاری کر سکے۔ تو جنہوں نے روحانی طور پر بھی تیاری کی تھی اور جسمانی طور پر بھی تیاری کی تھی، یسوع مسیح نے ان 5 کو قبول کیا، اور جنہوں نے تیاری نہیں کی تھی خداوند یسوع مسیح نے انہیں قبول نہیں کیا۔ جب وہ تیار ہو کر خداوند کے پاس گئی، دروازہ کھٹکھٹانے لگی تو خداوند نے کہا میں تمہیں نہیں جانتا، جہاں سے چلے جاؤ۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، میرا تھوڑا دیسی انداز ہے بیان کرنے کا، کیونکہ تھوڑا پنجابی سے میں بیان کرتا ہوں۔ اگر کوئی غلطی خطا ہو جاتی ہے تو مجھے معاف کرنا۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، اسی طرح ہم کو بھی اپنے آپ کو روحانی طور پر بھی تیار کرنا ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح آئے ہماری زندگیوں میں، ہم کو دیکھے، ہم کو قبول کرے، ایسے ہم نے اپنے آپ کی تیاری کرنی ہے۔ ہم نے ایسے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ ہم نے ان 5 کنواریوں کی طرح نہیں کہ ہم جا کر دروازہ کھٹکھٹائیں اور خداوند یسوع مسیح آگے سے کہے کہ میں تمہیں نہیں جانتا، تم جہاں سے چلے جاؤ۔ تو ہم کو ایسا نہیں بننا، ہم کو ایسا بننا ہے کہ خداوند کے آنے سے پہلے ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہم نے اپنے دیے میں تیل ڈال کر رکھنا ہے، تاکہ ہم جب خداوند یسوع مسیح آئے ہم کو بھاگنا نہ پڑے کسی دکاندار کے پاس، کسی اور شخص کے پاس کہ ہمارے پاس تیل نہیں ہے، ہمارے پاس روشنی نہیں ہے کہ ہم دیا جلا کر خداوند کے انتظار میں رکھیں۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، ہاں، آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ ہم کو اچھے سے تیاری کرنی چاہیے خداوند یسوع مسیح کی آمد کے لیے، اور اپنے آپ کو تیار کریں اس آمد کے لیے جو خداوند یسوع مسیح کی آمد نزدیک آ رہی ہے۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پیغام کو تھوڑا سنجیدگی سے لینا۔ آج کا یہ پیغام آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، آپ پر رحمت ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اس کو غور سے سنیں گے تو خداوند اس کے وسیلے سے آپ کی زندگی تبدیل کر سکتا ہے۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کا یہ پیغام اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں آمین لکھنا نہ بھولیے گا، اور اس ویڈیو پیغام کو آگے دوسرے بہنوں بھائیوں تک بھی شیئر لازمی کیجیے گا۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آج کا کلام مقدس ہماری زندگیوں میں آئے، آج کے کلام مقدس کے وسیلے سے ہم اپنی زندگیاں تبدیل کرنا شروع کرتے ہیں۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کے لیے اتنا ہی۔ میری طرف سے بہت بہت سلام ہو۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند کا شکر ہو، آمین۔